रेबीज से हर साल तकरीबन 55,000 लोग मर जाते हैं। कुत्ता अगर आपको काटता है तो पहली फुर्सत में करीबी सरकारी अस्पताल जाइए। वहाँ इमरजेंसी वाले इस सूरत हाल को प्राइवेट डॉक्टरों से 100 गुना ज़्यादा बेहतर तरीके से जानते हैं। रोज़ाना वो ऐसे मरीज़ देखते हैं और इससे बचने का तरीका वैक्सीनेशन और अमीनोग्लोबुलिन्स हैं। आइए इस पे हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम एजाज़ भाई, क्या हाल है आपके? मैं ठीक, अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आप सुनाएं कैसे हैं? मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक। आज का हमारा मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है डॉग बाइट पे, और ख़ुसूसी सर्दियों के अंदर बहुत सारे रिमोट गांव के इलाकों में बहुत सारे लोग यहाँ पे आते हैं। आवारा कुत्तों ने उनको काटा होता है और बहुत बुरा हाल हुआ होता है उनके ज़ख्मों का भी। ख़ुसूसी तौर पे कभी कभी मैगट्स भी पड़े हुए होते हैं, यानी कि सुंडियाँ पड़ी होती हैं अगर वो ट्रीट नहीं करते। तो आप हमें बताएं, जब इमरजेंसी में कोई डॉग बाइट का पेशेंट आता है यहाँ पे, जब भी कोई मरीज़ आता है तो हम इसे डील कैसे करते हैं? जुनैद भाई कैसे हैं आप? ठीक होंगे उम्मीद है। अच्छा जुनैद भाई, ये आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन किया है कि जो डॉग बाइट के केसेस यानी आवारा कुत्तों के काटने के केसेस ख़ास तौर पर हमारे जो रिमोट एरियाज़ हैं उनमें, तो ऐसा बिल्कुल है कि रिमोट एरियाज़ में हमें काफ़ी ये कंप्लेन मौसूल होती हैं कि आवारा कुत्तों ने जो है वो काट लिया है, और ऐसे काफ़ी केसेस हमारे पास इमरजेंसी में आते हैं। और इसमें हमारा जो रोल होता है वो ये होता है कि हमें पेशेंट को बरवक्त फौरी तौर पर वैक्सीनेशन और दूसरे तरीक़ों को जो है अपनाना होता है, ताकि हम जितना जल्दी हो सके पेशेंट को है रेस्क्यू कर सकें। क्योंकि आवारा कुत्तों के काटने से एक ख़तरनाक मर्ज़ जिसको रेबीज़ कहते हैं ये हो जाता है। यानी बावले कुत्ते का काटना और रेबीज़ का जो मर्ज़ है ये एक लाइलाज मर्ज़ है, और ये एक छोटी सी गलती की वजह से किसी भी पेशेंट की जान ले सकता है। और आपको अच्छी तरह इस चीज़ का भी अंदाज़ा होगा कि ये एक लाइलाज मर्ज़ है। भाई, जिस तरह हमारे गांव के अंदर सहूलियत मौजूद नहीं होती, खुदा ना ख्वास्ता किसी बच्चे को या कोई किसी बड़े को आवारा कुत्ता जब काट लेता है और वहाँ पे सहूलियत मौजूद नहीं है, तो उनको सबसे पहले क्या करना चाहिए? जी जुनैद भाई, ये आपने ना बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है। अच्छा, इसमें हमारा जो है रोल वो ये होना चाहिए कि जब किसी भी बंदे को आवारा कुत्ता काट ले और वो किसी ऐसी जगह पे हो, मतलब रिमोट एरिया या देहात के इलाके में जहाँ पर आपके पास कोई अच्छी फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है, तो उसमें हमें क्या करना चाहिए? एक तो सबसे पहली बात ये है कि हमें उस जगह का तयन करना चाहिए कि उसको अगर कुत्ते ने काट लिया है तो वो किस जगह पे काटा है, ये बहुत ज़रूरी है। और दूसरी बात ये है कि सबसे पहले आपने मरीज़ को ये बताना है कि जब भी कभी ऐसा मसला हो तो आपने उस जगह को कुछ भी नहीं करना, बल्कि उस जगह को सबसे पहले आपने किसी भी आम पानी से या टैप वाटर से सफाई करनी है उसकी। उसके ऊपर कोई चीज़ नहीं लगानी, कोई मिट्टी, कोई मरहम, किसी भी किस्म का कोई टॉनिक, किसी किस्म का कोई सुरमा, किसी किस्म का कोई सिक्का नहीं बांधना, और किसी भी किस्म का कोई तेल वगैरह उसके ऊपर नहीं लगाना। सबसे पहले आपने उस ज़ख़म को एक आम पानी से यानी नॉर्मल टैप वाटर से भी इवन साफ़ करना है, और अगर आपके पास करीबी कोई सहूलत मौजूद हो तो लाइफ बॉय का साबुन या कोई भी आम साबुन आपने उस ज़ख़म की अच्छी तरह से सफाई करनी है। उसके ऊपर कोई चीज़ नहीं लगानी और उसको जो है खुला छोड़ना है। इवन के ज़ख़म को आपने बांधना भी नहीं है, क्योंकि हमारे यहाँ मोस्टली ये प्रैक्टिस किया जाता है कि भाई अगर कुत्ते ने ज़रा ज़्यादा काट लिया है तो उसने जो है मरीज़ के लवाहिकीन ने उस जगह पर उसको टॉर्निक्वेट बांध दिया या कोई कपड़ा बांध दिया, तो उससे जो है वो सप्लाई खून की रुक जाती है, लेकिन इससे मरीज़ को कोई फ़ायदा नहीं है। तो आपने इस किस्म की कोई हरकत नहीं करनी। अच्छा, जहाँ तक मेरा सवाल था वो ये था कि आपने मरीज़ को क्या बताना है? आपने मरीज़ को ये बताना है कि सबसे पहले जगह का तयन। असल में जो जगह का तयन है, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि वो बहुत ज़रूरी है। उसमें यह है कि अगर हमारे जिस्म के पेरिफेरी के हिस्से यानी हाथ और पाँव पर अगर काटेगा तो वो इतना ज़्यादा कोई मसला नहीं है, लेकिन अगर चेहरे के ऊपर या गर्दन से ऊपर वाला हिस्सा मुतासिर है तो वो बड़ा परेशान कौन है। उसका मसला ये है कि ये रेट्रोग्रेड फैशन यानी कि रेट्रोग्रेड फैशन में जो इसका वायरस है वो मूव करता है। मतलब अगर आपके पाँव पे काटा है तो उसको क्रेनियल नर्व यानी दिमाग की जो रगें हैं उन तक पहुंचने के लिए टाइम लगता है, लेकिन अगर गर्दन के ऊपर काटा है तो उसके लिए आपको फौरी तौर पर टर्शरी केयर जाना चाहिए, क्योंकि वो बहुत ख़तरनाक है। विद इन सेकेंड्स भी या फिर विद इन फ्यू आवर्स जो है इसके असरात शुरू हो जाते हैं। और जैसा कि वीडियो के शुरू में बताया कि रेबीज़ एक ऐसा मर्ज है जो कि लाइलाज है। अगर खुदा न खास्ता इसके साइन एंड सिम्टम्स जो कि आगे आपको हम वीडियो में तफसील से बताएंगे वो आना शुरू हो जाएं तो फिर इसके इलाज का कोई फ़ायदा नहीं है। आप फिर सिर्फ़ और सिर्फ मरीज़ की जो है कंडीशन को जो है वो मतलब
کنٹرول کر سکتے ہیں لیکن مریض کا علاج نہیں کر سکتے اور الٹیمیٹلی مریض کی جو ہے وہ اس کی وجہ سے ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ اعجاز بھائی، اگر ایمرجنسی میں آوارہ کتوں کا کاٹنے والا کوئی کیس آ جاتا ہے یہاں پہ، تو آپ اپنے ڈاکٹرز کو کیا بتائیں گے کہ ان کا کیا ٹریٹمنٹ پلان ہونا چاہیے؟ اب یہ دو کیٹیگریز میں ڈیوائڈ ہو جاتا ہے، ایک تو وہ ایریا جو کہ انتہائی حساس ہیں اور ایک وہ جو کہ نہیں ہے۔ اگر تو آپ کے پاس پیشنٹ آتا ہے اور اس کو جسم کے کسی ایسے حصے پہ کاٹا ہے جو کہ لیس کیٹیگری اور لیس کرٹیکل ایریا ہے، جیسے کہ ہاتھ، پاؤں یا ٹانگ یا جسم کا کوئی بھی حصہ، تو اس میں آپ نے سب سے پہلے اس جگہ کو اچھی طرح سے صاف کرنا ہے، ٹھیک ہے، اور اس پر آپ نے کسی بھی قسم کی کوئی بھی اینٹی بائیوٹک وغیرہ یا کسی قسم کی کوئی کریم نہیں لگانی۔ آپ نے وونڈ کو اوپن رکھنا ہے، اس کو ڈرائی کرنا ہے اور پیشنٹ کو سب سے پہلے جو ہے ویکسین، جو کہ اینٹی ریبیز ویکسین یعنی ARV کے نام سے آتی ہے اور ہمارے بہاولپور وکٹوریہ ہاسپٹل میں یہ فری آف کاسٹ اویلیبل ہے، ڈیو ٹو اونلی ریزن کہ یہاں پر ہمارے MS صاحب جو کہ ڈاکٹر عامر بخاری صاحب ہیں، ان کی کوششوں کی وجہ سے ہر مریض کو فریلی اویلیبل ہے اور ہم اس کے لیے ان کا بہت زیادہ شکر گزار بھی ہیں۔ تو ہمارے BVH ہسپتال میں روزانہ کے حساب سے 10 سے 20 کیسز 24 گھنٹوں میں رپورٹ ہوتے ہیں اور اس میں ہمارے جو MS صاحب ہیں، عامر بخاری صاحب، ان کی کاوشوں کی وجہ سے یہ ہر مریض کو فریلی اویلیبل ہے۔ تو ہم سب سے پہلے اس کو ARV لگائیں گے۔ ARV لگانے سے یہ فائدہ ہوگا کہ مریض کو سب سے پہلے اس کی پہلی ڈوز لگ جائے گی، لیکن اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ مریض کا گردن کا جو ایریا ہے وہ انوالو ہے تو آپ نے اپنا ٹریٹمنٹ پلان جو ہے وہ چینج کرنا ہے۔ آپ نے زخم کو اسی طرح سے صاف کرنا ہے اور زخم کو صاف کرنے کے بعد آپ نے امیونوگلوبولنس جو کہ ہمارے لیے پاس ان ایکٹیویٹڈ فارم میں ریبیز کی ویکسین کی صورتحال میں موجود ہیں اور یہ باہر سے بھی آپ منگوا سکتے ہیں اور یہ ہمارے پاس جو ہے وارڈ کے اندر بھی موجود ہیں۔ تو لیکن ہمارے پاس جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے کہ ہمارے جو MS صاحب ہیں وکٹوریہ ہاسپٹل کے، ان کی کاوش کی وجہ سے یہ فریلی اویلیبل ہے، تو ہمارے پاس مریض کو باہر جانے کا کسی بھی قسم کا جو ہے وہ مسئلہ نہیں ہوتا، اس کو ہر چیز انڈر دا روف اویلیبل ہوتی ہے۔ اچھا، بیری ریپ ویکسین جو ہے وہ لگانے کے 3 طریقے ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ بیری ریپ ویکسین میں سب سے پہلے آپ نے پیشنٹ کا ویٹ دیکھنا ہے، اگر تو اس کا ویٹ 20 kg یا اس سے کم ہے تو آپ نے 3 ml کی وائل یوز کرنی ہے، اور اگر پیشنٹ کا ویٹ 20 kg سے زیادہ ہے تو آپ نے اس کے لیے جو ہے وائل 5 ml والی منگوانی ہے، یعنی انٹرنیشنل یونٹ۔ تو بیری ریپ انٹرنیشنل یونٹ لگانے کا بھی ایک طریقہ ہے، آپ نے وائل کو اوپن کرنا ہے اور جہاں پر کتے نے کاٹا ہو اس جگہ پر آپ نے اس کو انٹرا مسکولر آل دا وے 360 ڈگری پہ، یعنی چاروں اطراف جو ہے نا آپ نے اس کو لگانا ہے، اور جو ویکسین اس میں بچ جائے وہ آپ نے دوسری سائڈ کے اوپر انٹرا مسکولر لگانی ہے، ناٹ سبکوٹینیس اور ناٹ انٹراوینس، آپ نے اس کو انٹرا مسکولر لگانی ہے۔ تو اس میں یہ فائدہ ہوگا کہ کیونکہ اس کا جو کاٹنے والی جگہ کا جو ایریا ہے وہ کیونکہ کرینیل نرو کے زیادہ قریب ہے، تو اس کے اندر یہ ہوگا کہ وہ زیادہ جلدی کرینیل نرو کے اوپر متاثر ہوگا اور پیشنٹ کے اندر ریبیز کے سائن آنا شروع ہو جائیں گے۔ تو اس میں ہمارے پاس یہ فائدہ ہوتا ہے کہ یہ امیونوگلوبولنس جو ہے وہ ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں تاکہ جو ریبیز کا وائرس ہے جو کہ بہت خطرناک وائرس ہے وہ وہاں تک پہنچ نہ پائے۔ تو یہ ٹریٹمنٹ پلان ہمیں آبزرو کرنا ہے کہ اگر تو کتے نے ایسی جگہ پہ کاٹا ہے جو کہ گردن سے نیچے حصہ ہے تب آپ کو امیونوگلوبولنس کی ضرورت نہیں ہے، اور اگر کتے نے ایسی جگہ کاٹا ہے جو کہ گردن سے اوپر ہے تو اب اس کے لیے امیونوگلوبولنس کا ہونا ضروری ہے۔ جو سیکنڈ نمبر پہ بات آ جاتی ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے پاس کولڈ چین مینٹین کرنے کا بہت اچھا ایک سسٹم ہے، تو کولڈ چین مینٹین کرنا بہت زیادہ ضروری ہے کیونکہ اس کو ہم 2 ڈگری سینٹی گریڈ سے 4 ڈگری سینٹی گریڈ کے اوپر مینیج کرتے ہیں۔ اگر اس سے زیادہ ٹیمپریچر ہو جائے یعنی 10 ڈگری یا 15 ڈگری تک چلا جائے تو نہ ہی امیونوگلوبولنس کی ایفیکیسی رہتی ہے اور نہ ہی اس کی ARV یعنی اینٹی ریبیز ویکسین کی کوئی ایفیکیسی رہتی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے پیشنٹ کو یہ گائیڈ کرنا ہے کہ اس کا ایک اسکیجول فالو کرے۔ اب اس کا اسکیجول جو ہے وہ میں آپ کو بتاتے رہتا ہوں کہ ایک تو اس کا اسکیجول ہے 0، 3، 7، 14 اور 28، یعنی کہ 5 ویکسینیشن کی ڈوز لگیں گی، یعنی 0 اسی دن جس دن یہ آپ کو واقعہ پیش آیا ہے اس دن آپ نے لگوانی ہے، اس کے بعد 3 دن کے بعد یعنی کہ آن دا 3rd ڈے، پھر اس کے بعد آپ نے ڈیٹ کے اندر 7 ایڈ کر دینا ہے، پھر 14 ایڈ کر دینا ہے اور پھر 28 ایڈ کر دینا ہے، یعنی یہ ٹوٹل 5 ڈوزز ہوں گی۔ ان 5 ڈوزز کو اگر آپ لگا دیں گے تو انشاءاللہ آپ کا مریض جو ہے وہ صحت یاب رہے گا اور اس کو ریبیز جیسی مہلک بیماری نہیں ہو سکے گی۔ اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو تھوڑا سا یہ بھی بتائیں گے کہ اگر ریبیز ہو جائے تو ہمیں وہ کس طرح سے پتہ لگتا ہے، ہمیں کیا نشانیاں اور کیا سائن اینڈ سمٹمز ہیں کہ ہمیں یہ پتہ لگے گا کہ اب ہمارے مریض کو ریبیز کے علامات آنا ظاہر ہو گئی ہیں۔ تھینک یو سر سو مچ۔